अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो अहम खबरें जो आज के व्लॉग के अंदर शामिल हैं जो आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। एक तो ये है कि इमरान खान साहब ने एक बार फिर से एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया है। क्यों इमरान खान साहब ने यू टर्न लिया है और इस यू टर्न के पीछे मकासद कौन से हैं वो आपके सामने हम रखेंगे। और दूसरी जब अगर बात की जाए तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के लिए एक बड़ा ही अहसन जो है वो इकदाम उठाया। अब ये क्या इकदाम है और इससे बलूचिस्तान को कितना फायदा होगा, खैर बलूचिस्तान के हवाले से हमारे पास एक और भी खबर है वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। सो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो नाज़रीन, इमरान खान साहब गाय बगाए यू टर्न जो वो लेते रहते हैं, लेकिन अभी उन्होंने जो ताजा तरीन यू टर्न लिया है ना सर, कमाल ही कर दिया है। अभी आपने गुज़िश्ता दिनों के अंदर सुना था कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाए आसिम स्वाति साहब और बैरिस्टर गौहर अली खान साहब जो कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है, उन्होंने कई बार जो वो एतराफ किया कि इमरान साहब के साथ हमारी मुलाकात हुई है। स्पेशली आसिम स्वाति की मैं बात करूंगा, उन्होंने तो कुरान हाथ में पकड़ के बता दिया था कि इमरान खान के साथ मेरी मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के अंदर इमरान खान साहब ने मुझे ये मैंडेट दिया है, उन्होंने मुझे ये टारगेट दिया है कि आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करें। आपने पॉलिटिशियंस के साथ नहीं करने, आपने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करने। और फिर ये होता है कि पाकिस्तान के अंदर एक अमरीकी वफ्द आता है जिसके बारे से मैंने गुज़श्ता में एक व्लॉग भी किया था, जिसके अंदर मुकम्मल जो वो मैंने तफसीर आपके साथ शेयर की थी कि ये जो वफ्द अमरीकी पाकिस्तान के सेनेटर्स का आया है तो इसके पीछे तहरीक इंसाफ की कितनी काविशें, कितनी कोशिशें, फिर तहरीक इंसाफ की अमेरिका के अंदर जो लॉबिंग फर्में जिनको लाखों डॉलर जो वो तहरीक इंसाफ प्रोवाइड करती है, तो वो पाकिस्तान के अंदर आए। पाकिस्तान के अंदर आने के बाद उन्होंने इमरान खान साहब का नाम तक नहीं लिया और अब इमरान खान साहब मायूसी के आलम के अंदर हैं। सर, लंबी चौड़ी जेल जो वो इमरान साहब काट चुके हैं और फिर इमरान खान साहब को जब मुज़ाकरात की भी वो दावत दे चुके हैं, अपने रहनुमाओं को भी मैंडेट दे चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद जब एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान साहब को मैं अगर शॉर्ट अल्फाज के अंदर आपको बताऊं तो घास भी नहीं डाली गई ना, तो फिर ये होता है कि इमरान खान साहब ने एक बयान जारी कर दिया और बयान के अंदर इमरान खान साहब ने कहा मैंने तो किसी पार्टी के रहनुमा को ये मैंडेट ही नहीं दिया था, किसी को मैंने मुज़ाकरात का कहा ही नहीं था, मुझे तो कोई डील ही नहीं करनी, यानी कि तमाम की तमाम चीजों से वो मुकर गए। सर, सीधी सी बात है, इमरान खान साहब की अगर आप पॉलिसी को देखेंगे तो दोगली पॉलिसी है। पहले तो कोशिश की जाती है, मिन्नते तरले किए जाते हैं। अभी रिसेंटली आप देखें ना, आसिम स्वाति के जरिए से कितनी जो है वो कोशिशें की गई। जैसे ही आसिम स्वाति ने मीडिया के ऊपर आके ये चीजें की थी तो सोशल मीडिया ने रगड़ा लगाना जो है वो शुरू कर दिया था। तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया की मैं बात कर रहा हूं कि आसिम स्वाति झूठा है, ठीक है। बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने आसिम स्वाति की गोया तस्दीक कर दी थी, उन्होंने भी कहा था जी हमें मुज़ाकरात का, इमरान साहब ने कहा हमारे दरवाजे खुले और एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो वो बात हो सकती है वहां आप मुज़ाकरात करें। लेकिन ये है कि जब वहां से कोई जो है वो इसके ऊपर रिस्पांस नहीं आया, और ये पहली बार नहीं है, इमरान साहब अपने खुद जो है वो अपने हाथों कई बार कमेटियां तहरीक इंसाफ के अंदर तश्कील दे चुके हैं कि आप एस्टेब्लिशमेंट से जो वो बात करें, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने सिंगल टाइम भी जो है वो इनको आगे से कभी नहीं भरी कि हम जो वो आपसे बात करेंगे, यानी कि ग्रीन सिग्नल जो वो कतई तौर पर आज तक दिया ही नहीं गया। अच्छा, मजे की बात बताऊं, इमरान साहब ने तरदीद तो कर दी, अपने बयान से मुकर गए, यू टर्न तो उन्होंने ले लिया, लेकिन साथ में जब ये कहा कि मैं जो है वो इन तमाम किस्म के मुज़ाकरात से, इन चीजों से इनकार करता हूं, तो सर मुझे बताएं इनको ऑफर किसने की है, इनको मुज़ाकरात की ऑफर किसने किया, ये इनकार कर रहे हैं। पहले अपनी तरफ से मिन्नते कर लें और फिर जब चीजें ना हो तो उसके ऊपर यू टर्न लेके अपनी दोगली पॉलिसी जो आप सामने ले आते हैं। और मैं आपको एक और बात बताऊं कि इमरान खान साहब को अब तक मार क्यों पड़ रही है, अभी तक वो जेल के अंदर क्यों है, बहुत सी चीजें, लेकिन उसके अंदर एक फैक्टर ये भी है कि इमरान खान साहब के ऊपर किसी को एतबार नहीं रहा है। अभी हफ्ता पहले आप आसिम स्वाति को इतना जो मैंडेट दे रहे हैं, आप उसे कहते हैं कि जाएं मेरी रिहाई का बंदोबस्त करें, और अब उसी के ऊपर जब आपको रिस्पांस नहीं मिला, अगलों ने मुंह नहीं लगाया, तो आपने क्या किया कि आप जो है वो ये कहते हैं कि मैंने तो किसी पार्टी रहनुमा को कहा ही नहीं था कि आप मेरे लिए बात करें या मुज़ाकरात एस्टेब्लिशमेंट से करें। तो सर, इन हालात के अंदर आपके ऊपर कोई एतबार नहीं कर रहा है, कोई आपको ना तो डील दे सकता है ना ही जो वो दे रहा है। अच्छा, डील क्यों दी जाएगी, अभी आप देखें ना इमरान साहब मायूस भी क्यों है, दोनों चीजों के हवाले से मैं आपको बताता हूं। पहली बात यह है कि अभी मायूसी की वजह यह है कि अभी गवर्नमेंट जो है वो बड़े पॉजिटिव साइन जो है वो दिखा रही है। एस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान को काफी आगे लेके आ भी गए, और आने वाले वक्तों के अंदर जिस अंदाज के अंदर ये डिलीवर कर रहे हैं तो लग यही रहा है कि यही सिस्टम चलेगा। वो कहते होते हैं ना कंपनी अब यही चलेगी, तो कंपनी इसी ने अब चलना है। तो इमरान खान साहब को कहीं पर भी अपने लिए मौजूदा निजाम के अंदर, मौजूदा सिस्टम के अंदर कोई जो है वो स्पेस नजर नहीं आ रही है।
جب سپیس نظر نہیں آ رہی ہے تو پھر جیل کے اندر پھر ٹکرے ہی ہیں. ایک روز کہنا کہ مذاکرات کریں, دوسرے روز سے مکر جائیں. اچھا اب عمران صاحب اس سے واپس کیوں آئے, یو ٹرن کیوں لیا, یہ بڑا اہم سوال ہے. یو ٹرن لینے کی وجہ یہ ہے کہ عمران صاحب چاہتے ہیں کہ اب پبلک کے سامنے وہ جو ان کو بیک فٹ کے اوپر طریقے صاحب چلی گئی ہے نا, عمران صاحب نے مذاکرات کی خود پیشکش کی ہے, ایک بار نہیں کئی بار کی ہے. ابھی ریسنٹلی جو کی ہے تو اس کی جو وجہ سے ایک عمران صاحب کے لیے جو وہ نیگیٹو جو وہ چیزیں سامنے آئی ہیں نا, اس وجہ سے عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ اس کو اب دھویا جا سکے, اس کو واش کیا جا سکے, پارٹی کے لوگوں کو بھی یہ بتایا جا سکے میں تو ڈٹ کے کھڑا ہوں سر, میں تو ڈٹ کے کھڑا ہوں. لیکن حقائق اس سے بالکل برعکس ہے. عمران صاحب اب وہ میل دھونا چاہتے ہیں جو ان کے چہرے کے اوپر لگ گئی ہے مذاکرات کی بار بار دعوت دینے کے بعد, اور اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر بار بار جو وہ انکار کر رہی ہے کہ ہم نے آپ سے بات نہیں کرنی. تو اس کی وجہ سے عمران صاحب کی جو سیاست کے اوپر گرد آ گئی ہے نا, یا پھر ان کے چہرے کے اوپر اس کو واش کرنے کی عمران صاحب جو وہ ناکام کوشش کریں. سر اس سے بڑھ کے اور کوئی چیز نہیں ہے. جب آپ کو کوئی منہ نہ لگائے, آپ ورکرز کو اطمینان دلانا چاہیں کہ آپ کا لیڈر ڈٹ کے کھڑا ہے, تو پھر آپ کو ایسے یو ٹرن لینے پڑتے ہیں. اور شاید یہ عمران صاحب کی ایک کامیابی بھی ہے کہ وہ یو ٹرن لے کے اپنے ورکرز کو مطمئن کر لیتے ہیں. اور دوسری جانب معاملہ یہ ہے کہ عمران صاحب کو بار بار یو ٹرن لینے کی نوبت کیوں آتی ہے. عمران صاحب اس سے نہیں بچتے. وہ جب کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو 2 دن کے بعد اس فیصلے کے اوپر یو ٹرن کو لینا پڑ جاتا ہے, کیونکہ ان کے وہ فیصلہ جو ہوتا ہے نا وہ سوچ سمجھ سے نہیں ہوتا ہے, وہ جذبات کے اندر بہ کے وہ فیصلہ کر دیتے ہیں. خیر جیل لمبی بندہ کاٹے تو تھوڑا سا مینٹلی طور پر بھی نا بندہ وہ اپسیٹ ہو جاتا ہے, وہ اسٹیبل رہنا اس کے لیے تھوڑا سا وہ ممکن نہیں رہتا ہے. تو یہ چیزیں. اب دوسری جانب یہ چیز ہے کہ اب جو دوسری خبر ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے کیا انیشیٹو جو وہ اٹھایا ہے بلوچستان کے لیے. تو ابھی پچھلے دنوں سے یہ باتیں جو وہ چمگوئیاں ہو رہی تھی, چونکہ عالمی منڈی کے اندر خام پیٹرول کی قیمتیں جو وہ کم ہوئی ہیں, تو پاکستان کے اندر بھی اس کے اندر 5, 8, 10 روپے کا جو وہ فرق آئے گا, نیچے ریٹ آئے گا. لیکن یہ ہوا کہ وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پرائم منسٹر شہباز شریف نے ایک ایسا اعلان کر دیا جس نے سب پاکستان کے دل مول لیے. سر انہیں ایسا جو وہ ایک اعلان کر رہی, اور اعلان یہ تھا کہ ہم جو ہے یہ جو بلوچستان کی ایک سڑک ہے N25 ہے, اس کو ہم نے اپ گریڈ کرنا ہے, اس کی ہم نے توسیع کرنی ہے, اس کو ہم نے کھولنا ہے, اور اس کی توسیع موٹر وے ٹائپ جو ہے وہ ہم نے کرنی ہے. تو اس کے لیے جتنا بھی آپ کا یہ اگلے 2 ہفتے بعد جو ہے نا پیٹرول کی پرائس وہ بتائی جاتی ہیں 15 دن بعد, تو میرے خیال میں 15 دنوں کے اندر یہ کافی ہوگا کہ 15 دن اگر اس کی ریٹ جو ہے وہ نہیں بڑھائے جائیں گے تو اس کا جتنی بھی جو ہے وہ آمدن ہوگی, یعنی کہ جو پاکستان نے ابھی کم کرنا تھا پیٹرول کی پرائس جو پاکستان گورنمنٹ نے, وہ کم نہیں کی جائے گی بلکہ اس سے بلوچستان کی خدمت کی جائے گی, بلوچستان کی ترقی کے اندر اس سے رول جو وہ پلے کیا جائے گا. میرے خیال میں اگر آپ کے پیسوں سے بلوچستان کے اندر ترقی آتی ہے اور بلوچستان کے حالات سٹیبل ہوتے ہیں تو میرے خیال میں اس سے اچھا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا. اللہ کرے یہ پیسے لگ بھی جائیں. اب 15 دنوں کے اندر آپ اندازہ لگا لیں پاکستان کا کتنا ریونیو جو وہ اس صورت کے اندر مد کے اندر جمع ہو جائے گا, 5, 8, 10 روپے کے حساب سے بھی ٹھیک ٹھاک قسم کا. 2 پروجیکٹ ہیں جی شہباز شریف صاحب نے بتائے. ایک تو یہ ہے کہ بلوچستان کا یہ جو انہوں نے N25 جو ہے وہ موٹر وے ٹائپ کے اوپر سڑک کو جو ہے وہ کشادہ کرنا ہے, اور دوسری جانب جو کینالز 2 کا معاملہ ہے اب اس کا بھی جو وہ انہوں نے سٹارٹ کرنا ہے, اس کو بھی پکا کرنا ہے, اور کچی جو کینالز ہیں تو اس کے معاملے کو بھی انہوں نے ٹیک اوور کرنا ہے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 2 ہفتے پیٹرول جو ہے وہ سستا نہیں ہوگا, لیکن اس سے جو آمدن ہوگی اس سے جو ہے وہ یہ 2 بڑے پروجیکٹس ہیں ان کو منطقی انجام کی طرف جو وہ لے کے جائیں گے, اور میرے خیال میں یہ بہت اچھا سٹیپ ہوگا. اور دوسری جانب بلوچستان کے لیے جو اچھی خبر ہے وہ یہ تھی کہ آج بلوچستان کے اندر اختر مینگل نے جو BNP کے رہنما ہیں تو انہوں نے دھرنے کو جو ہے وہ ختم کر دیا. اب جو وہاں کے حالات تھے وہ معمول پہ آنے کے جو وہ زیادہ چانسز ہیں. شہری جو وہ کافی اکتاڑ کا شکار تھے, ان کے لیے جو وہ کافی مسائل تھے, تو اب سڑکیں کھلنا جو وہ شروع ہو گئی ہیں. جب سڑکیں کھل جائیں گی تو عام پبلک کے لیے جو وہ آسانی ہو جائے گی. اور گزشتہ روز آرمی چیف نے جو سٹیٹمنٹ دی اوورسیز پاکستانی کے کنونشن کے اندر, تو سر دل مو لیے اس نے. بڑی جرت کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ یہ جو مٹھی بھر دہشت گرد ہیں 1500 کے قریب دہشت گرد, وہ یہ سمجھتے ہیں جو BLA کے اور دیگر وہاں پہ موجود ہیں, تو وہ اگر سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کو ہم پاکستان سے الگ کر لیں گے, تو ان کے لیے پیغام آرمی چیف نے جو دیا ہے کہ آپ کی 10 آنے والی نسلیں بھی نہ تو بلوچستان کا اور نہ ہی پاکستان کا کچھ بگاڑ سکتی ہیں. میرے خیال میں ہمیں پاکستان کو ایسا ہی آرمی چیف چاہیے تھا جو دبنگ انداز کے اندر دشمن کو للکارنا بھی جانتا ہو, اور دشمن کی جو دم ہے نا اس کو بھی کچلنا جانتا